बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, एक इंतहाई सनसनीखेज और हंगामा आरा खबर आपके सामने रखने जा रहा हूं। एक ऐसी खबर जो आपके कानों के धुएं निकाल देगी। जी हां, बिल्कुल। साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के दरमियान खुफिया और शर्मनाक ताल्लुकात का इंकशाफ हुआ है और ये भांडा फोड़ा है एक घर के भेदी ने, और जिसके बाद इमरान खान के हक में पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के अंदर ही से गवाही आई है। और अफसोसनाक बात यह है कि इस वक्त और पहले भी 18 माह 14 माह बल्कि ये कहा जाना चाहिए कि 4 साल पहले भी इमरान खान के बुक्स में पाकिस्तान का सियासी माफिया, हैंडलर्स और सहूलतकार, उन्होंने तमाम तर हदें क्रॉस कर दी थी। बैकग्राउंड आपके सामने रखते हैं। ये कहानी शुरू होती है इमरान खान के ओहदा है वज़ीर आज़म पर आने के बाद, वज़ीर आज़म का ओहदा संभालने के बाद किस तरह से ये सारा मामला हुआ, क्योंकि सिर्फ 6 माह के अंदर ही इस किस्म के इशारे मौसूल होना शुरू हो गए थे कि इमरान खान पाकिस्तान की पॉलिसी को, पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी को, दिफाई पॉलिसी को, मुआशी पॉलिसी को जिस आज़ादी के साथ चलाना चाह रहे थे, आज़ादाना खतूत पर उस्तवार करना चाह रहे थे, उसके बाद पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट ने उनकी हुकूमत ख़त्म करने का फ़ैसला कर लिया था। और इस फैसले के अंदर नवाज शरीफ और साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के खुफिया और शर्मनाक ताल्लुकात ने अहम तरीन किरदार अदा किया, जो आगे चलकर मैं एक्सक्लूसिव और बड़ी खबर आपके सामने रखने जा रहा हूं। तो बैकग्राउंड जनाब इसका यह कि इमरान खान ने हुकूमत संभाली थी अगस्त 2018 के अंदर, और उसके बाद जो पहला बड़ा वाकया था, आपको याद होगा, चाय बड़ी मशहूर हुई थी अभिनंदन की, और जिस तरह से पाकिस्तान ने भरपूर जवाब दिया था, इमरान खान की गुड्डी चढ़ गई थी। और उसके बाद फिर जिस तरह से वापस किया था अभिनंदन को, उसके बाद भी गुड्डी चढ़ी हुई थी। और इमरान खान के वर्ल्ड कप 1992 के वर्ल्ड कप जीतने के बाद 2019 का आगाज एक ऐसा वक्त था कि जब पाकिस्तानी कौम का एतमाद एक बार फिर दोबारा बला की हदों को छू रहा था। और अब तो लोग ये बात भी करते हैं कि इमरान खान इस्टेब्लिशमेंट को उनके किरदार तक महदूद रखना चाहते थे, खुफिया एजेंसी को उनके किरदार तक महदूद करना चाहते थे, और पाकिस्तान की मुआशी, पाकिस्तान की दिफाई और पाकिस्तान की जो खारजा पॉलिसी है उसको पाकिस्तानी पार्लियामान के ज़रिए चलाना चाहते थे। अब ये था वो माहौल कि जिस माहौल के अंदर इमरान खान की हुकूमत गिराने के हवाले से मनसूबाबंदी की गई, और इसमें नवाज शरीफ के और साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के खुफिया और शर्मनाक ताल्लुकात का अहम तरीन किरदार था, जिसकी तरफ आज इशारा किया गया है एक अहम तरीन शख्सियत की जानिब से, जिनको आप GHQ का बॉस भी कह सकते हैं। तो जनाब, तफसीलात में जाने से पहले मैं आपको यह बताऊं कि अप्रैल 2019 के अंदर ही मामलात शुरू हो गए थे, और फिर जनरल कमर जावेद बाजवा की मुद्दत मुलाजमत में तोसी तो नवंबर 2019 में हुई थी, लेकिन उससे पहले चंद बड़ी और अहम तरीन बातें हुई थी। एक ये हुआ था कि नवाज शरीफ के प्लेटलेट्स गिरने की झूठी खबरें, झूठे प्लेटलेट्स गिरने की झूठी खबरें अचानक आना शुरू हो गई थी। पाकिस्तान के रवायती मुलाजम मीडिया ने भी बाकायदा तौर पर इस हवाले से एक किरदार अदा किया था, जिसमें जंग जियो ग्रुप पेश था, दीगर टीवी चैनल्स भी थे, और फिर पाकिस्तान की अदालतों से भी इस किस्म के रिमार्क्स आ रहे थे कि जनाब नवाज शरीफ की ज़िंदगी की ज़मानत दी जाए। और फिर जिस तरह से फैसिलिटेट किया गया पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से, पाकिस्तान की उस वक्त की अदलिया की जानिब से, और नवाज शरीफ को बाहर भिजवा दिया गया, वो सारा आपके सामने है। लेकिन अब इस कहानी से राज एक एक करके खुल रहे हैं, आहिस्ता आहिस्ता सामने आ रहे हैं, जो इस वीडियो में भी आपके सामने रखेंगे। यानी वजह क्या थी नवाज शरीफ के और साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के खुफिया और शर्मनाक ताल्लुकात। तो जनाब, धरना हुआ था अक्टूबर 2019 में। हम आपको याद करा दें, मौलाना फौज रहमान इसके पीछे थे। उस वक्त पाकिस्तान के DGISPR थे जनरल आसिफ गफूर साहब, DGISI थे जनरल फैज़ हमीद साहब, और पाकिस्तान के आर्मी चीफ थे जनरल बाजवा साहब। अब लोग इस पर भी बात कर रहे हैं कि आज जब पाकिस्तान के चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा फैजाबाद धरना केस को दोबारा से सुन रहे हैं, नजरसानी अपील को दोबारा से लेकर बैठे हैं, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि इस पर अमल दरामद की वो सपोर्ट करते हैं, और इस फैसले के ऊपर मुकम्मल तौर पर अमल दरामद करवाया जाए।
फैज़ाबाद धरना केस के हवाले से जो साबिक जो मौजूदा चीफ जस्टिस हैं काजी फ़ैज़ ईसा, उनका एक फ़ैसला, नजरसानी दरखास्त भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वापस ले ली और IB ने वापस ले ली, पेमरा ने वापस ले ली। 3 रुकनी बेंच अब इसके ऊपर बैठा हुआ है और कहा जा रहा है कि आगे चलकर साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और साबिक DG ISI जनरल फैज़ हमीद हॉट वाटर्स में जा सकते हैं। तो जनाब ये बैकग्राउंड आपको बताना ज़रूरी था, और क्योंकि इससे पहले ये कहा जाता रहा कि जनाब जो धरने हुए थे 2017 के TLP के, उसके अंदर भी कुछ किरदार था जो है वो साबिक DG ISI जनरल फैज़ हमीद का, उस वक्त की पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट का, और फिर जिस तरीके से वो एक सारा सियासी माहौल बना और उसकी एक लंबी चौड़ी प्लानिंग थी कि अगली आने वाली हुकूमत नज़र आ रहा था सबको कि इमरान खान की होगी, वो मकबूलियत की महराज पर हैं। उस हुकूमत के हवाले से भी कन्फ्यूजन पैदा करनी थी। नवाज शरीफ को इस तरह से घर भेज कर यह बताया जाना था कि जनाब देखिए इमरान खान को एक साफ मैदान मिला तो तब कामयाब हुई, हालांकि ऐसा हरगिज़ नहीं था। हमेशा से खुफियात आगे की लंबी प्लानिंग करते हैं और इमरान खान की उस आईनी और कानूनी हुकूमत पर इन फैसलों के जरिए कुछ सवालात उठाए गए। जब इमरान खान ने पहले 6 माह में उनका मूड नजर आ गया कि वो कोई डिक्टेशन नहीं लेंगे पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट से, कोई डिक्टेशन नहीं लेंगे खुफिया हादसों से, बल्कि आज़ादाना तरीके से पाकिस्तान की तमाम तर पॉलिसियाँ आगे बढ़ाएंगे, तो फिर ये सारी बुन्नत हुई। और इस बुन्नत के अंदर अहम तरीन किरदार अदा किया साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ के खुफिया और शर्मनाक ताल्लुकात ने, जिनकी तफसीलात आगे चलकर आपसे हम शेयर करने जा रहे हैं। तो जनाब नवंबर 2019 के अंदर ये जो है वो जो बाजवा साहब हैं उनकी तोसी का मामला होता है, 3 बरस के लिए उनको तोसी मिलती है। इसी दौरान नवाज शरीफ के प्लेटलेट्स गिरते हैं, इस्लामाबाद के अंदर मौलाना फजल रहमान का धरना होता है, और इसी माहौल के अंदर फिर 2 चीज़ें होती हैं कि जनरल बाजवा साहब को तोसी मिल जाती है और नून लीग भी जनरल बाजवा की तोसी के लिए वोट डालती है, पीपल्स पार्टी भी, बल्कि सारा पार्लियामान वोट डालता है। उस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी और नवाज शरीफ बड़ी खामोशी और आसानी के साथ अदालतों की फैसिलिटेशन, इस्टेब्लिशमेंट की फैसिलिटेशन के बाद एक डील करके बाहर चले जाते हैं, और इमरान खान कहते रह जाते हैं कि मैं नारो नहीं दूंगा, और बाद में चलकर वो बताते भी हैं कि इस मामले के पीछे क्या चीज़ें थीं। आहिस्ता आहिस्ता ये चीज़ें सामने भी आती हैं और मौलाना फजल रहमान के धरने को भी इस्तेमाल किया जाता है इमरान खान की हुकूमत के ऊपर दबाव बढ़ाने के लिए। और उस वक्त मौलाना फजल रहमान के धरने के अंदर उस आपको याद है हामिद मीर साहब ने भी शिरकत की थी और मीडिया भी सारा उस धरने को किस तरह से पोर्ट्रे कर रहा था, वो सारी सूरत हाल आपके सामने है इमरान खान के ऊपर दबाव बढ़ाने के लिए। इसी किस्म का काम पाकिस्तान में गुज़श्ता 75 बरसों में पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट और अदलिया पाकिस्तान के मुलाजम मीडिया की मदद से करती रही है, और हम अपने 23 साल जर्नलिज्म के अंदर से इस हवाले से कई गवाहियाँ जो है वो किसी भी प्लेटफॉर्म पर दे सकते हैं, और ये तमाम तर चीज़ें हमारे सामने की हैं। तो जनाब ये था वो सारा माहौल, और इस माहौल के अंदर नवाज शरीफ बाहर सुधार जाते हैं, चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता खुलती हैं, और आज इस बात का इंकशाफ होता है अंदर के बंदे की जानिब से। और साबिक वज़ीर दिफा GHQ के साबका बास ख्वाजा आसिफ, नून लीग के रहनुमा, वो एक ऐसा इंकशाफ करते हैं नवाज शरीफ और जनरल बाजवा के खुफिया शर्मनाक ताल्लुकात के हवाले से, जो कि सुनकर जिसको पाकिस्तानी अवाम के कानों से धुएं निकल जाते हैं। ये लेकिन ये सब कुछ हो किस वक्त रहा है? पाकिस्तान की जो रियासत है, पाकिस्तान का जो सियासी माफिया है, पाकिस्तान के अंदर जो हैंडलर्स हैं, जो सहूलतकार हैं, वो एक ऐसे माहौल के अंदर ये सारा काम कर रहे हैं एक बार फिर इमरान खान को रोकने के लिए, जब पाकिस्तान किस किस्म के हालात से दो चार है। और क्या होता है, अफगानिस्तान से पाकिस्तान में दरअंदाजी की आज कोशिश होती है, नाकाम बनाई जाती है सिक्योरिटी एजेंसीज़ के मुताबिक, और TTP के 3 दहशतगर्द हलाक होते हैं। ये एक बड़ी डेवलपमेंट है। दूसरी अफसोसनाक वाक़या होता है मस्तोंग में, ईद मिलाद के जुलूस में खुदकुश धमाका होता है, DSP समेत 50 से ज़ायद अफराद हलाक हो जाते हैं। ये है आज का पाकिस्तान। इमरान खान किस किस्म का पाकिस्तान छोड़ के गए थे वो आपके सामने है, और 18 माह में इस पाकिस्तान को 18 से 20 माह में क्या बना दिया गया। और फिर इसके अलावा हंगू से खबर आती है, हंगू के अंदर भी जो है वो मस्जिद में जो है वो खुदकुश धमाके होते हैं, और खुदकुश धमाके थाने की जो मस्जिद है वहाँ पर खुदकुश धमाका होता है, 5 अफराद वहाँ पर भी जो है वो जाँ बहक हो जाते हैं। और उसके बाद फिर पाकिस्तान के हवाले से ये खबरें तो मुल्क से हैं इंतहाई अफसोसनाक। और ख़बर आती है कि जद्दा से लाहौर आने वाले PIA की परवाज़ में आतिशज़दगी हो जाती है। ये हालत कर दी है इस वक्त पाकिस्तानी PIA की, पाकिस्तान की इंटरनेशनल एयरलाइन की। फिर ये जनाब खबर आती है कि सऊदी अरब में भीख मांगने वाली जो फैमिली है, उस जो है वो भीख मांगने सऊदी अरब जाने वाली फैमिली के 16 जो अफराद हैं
وہ گرفتار کر لیے گئے ہیں اور یہ ملتان سے عمرہ ویزے پر گئے تھے۔ اب دیکھیں نا، پوری قوم کو منگتا بنا دیا ہے۔ میں پہلے بھی آپ کے سامنے یہ رکھ چکا کہ شہباز شریف صاحب کہتے ہیں میں بھیک مانگنے نہیں آیا، تو انہوں نے پوری قوم کو منگتا بنا دیا، اور پاکستان، اور کہا گیا چند دن پہلے بھی کہ بڑی تعداد میں وہاں پر بیرون ملک جو بیکاری ہوتے ہیں ان میں ایک بڑی تعداد 80 سے 90% پاکستانیوں کی ہوتی ہے۔ اب یہ ہے وہ ماحول، یہ ہے وہ پاکستان کے جو بنا دیا گیا ہے پاکستان کو، اور پھر اس ماحول کے اندر کیا خوفناک انکشاف کیا جاتا ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں۔ کانوں سے دھواں نکالنے والا خفیہ اور شرمناک تعلقات کا انکشاف۔ جنرل باجوہ کی توسیع کی حمایت میں ہمیں پنجاب اور وفاقی حکومت کی پیشکش ہوئی تھی۔ اب سوچئے کہ پنجاب کے اندر اس نون لیگ نے کب حکومت بنائی، وفاق کے اندر کب بنائی، یہ معاملات 2022 کے ہیں، لیکن آفریں کب سے چل رہی ہیں؟ 2019 سے، یعنی ابھی عمران خان کو آئے صرف 6 ماہ ہوئے تھے، یعنی اس وقت سے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ یہ چاہتی تھی کہ عمران خان کو گھر بھجوایا جائے اس مافیا کے ساتھ مل کر، کیونکہ انہیں پتہ چل گیا تھا کہ اگر عمران خان رہے تو پھر جناب مافیا ہینڈلر اور سہولت کار مستقبل کی تمام دکانیں بند ہونے والی ہیں۔ سینئر رہنما ہیں نون لیگ کے، سابق وزیر دفاع ہیں، اور جو وزیر دفاع ہے وہ GHQ کا باس ہوا کرتا ہے، اور یہ انہوں نے گفتگو اپنے فیورٹ ٹی وی اینکر حامد میر کے ساتھ فیورٹ ٹی وی چینل جیو کے اوپر بیٹھ کے کی، اور اب ان تمام تر چیزوں کی کچھ وجوہات ہیں، ٹھیک ہے، اب ان کی کچھ وجوہات ہیں جو ایک ایک کر کے سامنے آ رہے ہیں۔ موصوف کہتے ہیں کہ میں کوئی منطقی توجیہ نہیں پیش کر سکتا کہ ہم نے کیوں توسیع کی حمایت کی تھی، پارٹی قیادت نے یہ محسوس کیا کہ ہمیں اس وقت آرمی چیف کی توسیع کے فیصلے کے ساتھ جانا چاہیے۔ میں بتاتا ہوں، یہ ایک باقاعدہ طور پر ڈیل تھی۔ وہ کہتے ہیں نا کہ آپ کے دشمن کا دشمن دوست ہوا کرتا ہے، تو اس وقت ان کے دشمن عمران خان تھے، اور اب پھر عمران خان بعد میں بھی کہہ چکے کہ جنرل باجوہ نے ان کے ساتھ جو دشمنی کی اس کا سب کو اندازہ ہے جس قسم سے ان کے ساتھ انہوں نے کی بے وفائی۔ تو اس طرح سے باجوہ صاحب اور نون لیگ ایک پیج کے اوپر آگے، اور پھر نواز شریف اور جنرل باجوہ کے خوفناک شرمناک جو تعلقات تھے خفیہ، اس کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوا۔ اور عمران خان تو بارہا یہ کہتے ہیں، پاکستانی ٹی وی چینلز نہیں مانتے، وڈے اینکر ویلے کالم نگار ملازم صافی نہیں مانتے، لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ قدرت کا بھی ایک طریقہ کار ہوتا ہے، یہ سارے راز کھل رہے ہیں۔ تو جناب موصوف کیا کہتے ہیں؟ جناب باجوہ کی توسیع کے فیصلے کے ریٹرن فیور میں مجھے یہ آفر ہوئی تھی، جس ماہ ووٹنگ ہوئی اس سے کچھ ٹائم پہلے کی بات ہے، کہ انہوں نے کہا، یعنی اسٹیبلشمنٹ نے کہا کہ آپ نے فیصلہ کر لیا ہے ہماری توسیع کا، کوئی ابہام نہیں ہے۔ میں نے کہا جی کوئی ابہام نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ تحریری طور پر آپ کیا چاہتے ہیں حکومت کے حوالے سے، اور ساتھ ہی پھر ہمیں آفر کی کہ جون میں آپ پنجاب کی حکومت لے لیں۔ 2-3 ماہ بعد جون آنے والا تھا، یعنی یہ مارچ اپریل کی بات ہو رہی ہے جو میں نے ویڈیو میں پہلے رکھا، اور پھر کہنے لگے جناب دسمبر تک آپ وفاقی حکومت لے لیں۔ اب یہاں انہوں نے نواز شریف کو بڑا ایک انقلابی ثابت کرنے کے لیے کہا کہ ہم نے، نواز شریف نے کہا کہ میں ریٹرن میں کوئی فیور نہیں لیتا، لیکن وہ فیور پھر انہوں نے بعد میں لی۔ پاکستان کی موجودہ اسٹیبلشمنٹ کی تعیناتی کے اوپر بھی آپ کو یاد ہوگا فیض حمید صاحب کے خلاف مریم نواز نے جو کمپین کی، اور پھر نئے DGI کے آنے کے بعد جس طرح سے انہوں نے اور انصار عباسی صاحب نے خبریں لگا کے جنگ گروپ نے اپنا حق ادا کیا، ایک وہ باقاعدہ طور پر ایک پورا ماحول بنایا، وہ سب آپ کے سامنے اس پلیٹ فارم پر ہم آپ کو بتاتے رہے ہیں۔ تو جناب انہوں نے کہا کہ جن سے میری ملاقات ہوئی انہوں نے ایک الفاظ استعمال کیے تھے، وہ الفاظ کیا تھے وہ ذرا سنیں کہ اس الفاظ کے اندر ہے ساری ان 18 ماہ کی PDM کی حکومت کی کہانی، اور اس شرمناک اور جو خفیہ تعلقات تھے جنرل باجوہ کے درمیان اور نواز شریف کے درمیان، وہ اس ایک لائن کے اندر سمو دیے گئے ہیں۔ انہوں نے کہا، خواجہ آصف صاحب کہتے ہیں میں نے کہا کہ ہماری کوئی ڈیمانڈ نہیں ہے، لیکن جن سے میری ملاقات ہوئی، یعنی یہ سارے معاملات کرنے کے لیے کہ آپ ہمیں فیور دیں توسیع کے معاملے پر، اور بدلے میں آپ ہم سے پنجاب کی حکومت لے لیں، بدلے میں آپ ہم سے جو ہے وہ وفاق کی حکومت لے لیں۔ جو یہ ساری آفرز کر رہے تھے وہ کون تھے، وہ کیا کہہ رہے تھے، آپ کو بھی پتہ ہے مجھے بھی پتہ ہے وہ کیا کہہ رہے تھے۔ انہوں نے ایک الفاظ استعمال کیا، خواجہ آصف صاحب کہتے ہیں وہ الفاظ غور سے سنیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے اسے بہت برداشت کر لیا۔ اب ہم سے کیا مراد ہے؟ یقینی طور پر آپ سمجھتے ہیں کہ ہم سے کیا مراد ہے، اور اسے سے کیا مراد ہے؟ اسے سے مراد عمران خان ہے۔ یعنی کون یہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے عمران خان کو بہت برداشت کر لیا؟ اور یہ بات کی جا رہی ہے مارچ اور اپریل کے مہینے میں۔ سوچئے ذرا کہ جب عمران خان کی حکومت جو کہ اگست 2018 میں آئی، اس کو آئے ہوئے ابھی صرف 7-8 ماہ ہوئے تھے، ابھی تو بڑی مشکل سے جو ہے وہ ایک لائن کے اوپر پاکستان کے اندر حکومت جو ہے وہ چڑھی تھی۔ پاکستان کی اکانومی، پاکستان کی خارجہ پالیسی، پاکستان کی دفاعی پالیسی، پاکستان کے امن و امان کے حوالے سے صورتحال ساری اب آہستہ آہستہ جو ہے وہ ٹریک پر آ رہی تھی۔ اور عمران خان نے کسی وقت یہ بات بالکل درست کہی تھی کہ یہ سارا پلان ہو چکا تھا، اور شاید اس کے اوپر شاید اس کے اوپر 2020 کے اوائل میں ہی عمل ہو جاتا، کیونکہ مولانا فضل الرحمان بھی یہ بات کہہ چکے کہ ہمیں کہا گیا تھا کہ مارچ میں ہم جان چھڑا لیں گے۔
اور یہ توسیع شوسی لینے کے بعد، لیکن ہوا کیا؟ پھر آ گیا کرونا، اور اس کرونا کے درمیان انہیں اس بات کا احساس ہو گیا کہ اگر اب ہم نے حکومت لے لی تو پھر کرونا سے حالات خراب ہو جائیں گے، اکانومی تباہ ہو جائے گی اور لوگ کہیں گے کہ بیڑا غرق کر دیا ہے۔ تو انہوں نے عمران خان کے لیے پھر رک گئے، گڑھا کھودنے کی کوشش کی کہ چلیں اسے کرونا میں چلنے دیں، لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ نیک نیت جب ہوں آپ تو اللہ تعالیٰ مدد کرتا ہے۔ کرونا سے جس طرح پاکستان نکلا، جس طرح سے پوری دنیا نے عمران خان کی پالیسیوں کی تعریف کی، جس طرح سے جو کچھ ہوا وہ سارا آپ کے سامنے ہے کہ کرونا کے وقت میں بھی پاکستان ان چند 2 4 5 ملکوں میں شامل ہے جن کے اندر حالات بہترین رہے، اور دنیا کے سب سے مضبوط ملک جس کو گردانا جاتا ہے مضبوط اکانومی، امریکہ اکانومی، انہوں نے بھی پاکستان کی تعریف کی، اور اس کے بعد پھر انہوں نے واپس اپنے منصوبے کے اوپر، جب کرونا سے نکل گئے، اکانومی پاکستان کی بہتر ہوگی، پاکستان ٹریک کے اوپر چل نکلا، آگے آنے والے ترقیوں کے دن تھے، دوبارہ عوام نے عمران خان کو لے کے آنا تھا، یہ ڈر گئے دونوں مافیا ہینڈلر سہولت کار تینوں، اور عمران خان کی حکومت گرا دی۔ مزید تفصیلات اگلی ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھتے ہیں، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بعد۔